बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मेजर सैयद कामरान हैदर। आज मैं इस वीडियो में वर्क परमिट कनाडा में के बारे में बात करूंगा, जिसमें LMIA की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे कि आप तमाम लोग जानते हैं, कनाडा हर साल नए प्रोग्राम्स निकालता है जिनके तहत वो अपने मुल्क में स्किल्ड, अनस्किल्ड और हाईली स्किल्ड लोग बुलाता है। इसी तरह की एक स्कीम है जो कि 2026 तक मीन 2 साल के लिए की है कनाडा ने। इसको कहते हैं इनोवेशन स्ट्रीम पायलट प्रोग्राम। इनोवेशन स्ट्रीम पायलट प्रोग्राम क्या है, इसमें किन लोगों की ज़रूरत है, कौन सी कंपनियां कर सकती हैं, इसकी प्रोसेसिंग टाइम्स क्या हैं और इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो है ये प्रोग्राम जो डिज़ाइन किया गया है, ये हाई ग्रोथ कंपनीज के लिए डिज़ाइन किया है ताकि वो लोग हाईली स्किल्ड लोग मीन जो कि फॉरेन वर्कर्स हैं उनको अपने मुल्क कनाडा में बुला सकें। जैसा कि मैंने पहले बताया, ये प्रोग्राम 2 साल के लिए होगा और ये बेशक 2 साल का वर्क परमिट होगा, लेकिन एक्सटेंडेड अप टिल 5 इयर्स होगा, जिसके बाद कोई भी एम्प्लॉय जो आता है, हाईली स्किल्ड एम्प्लॉय आता है और जो फॉरेन वर्कर्स आते हैं उनको कंपनीज जो है 5 इयर्स तक का वीज़ा देंगी और उसके बाद उनकी PR हो जाया करेगी। इसके साथ अच्छी बात यह है कि जो भी एक कंपनी फैमिली मेंबर्स करेंगे, जो 18 या 18 से ऊपर होंगे, उनको ओपन वर्क परमिट होगा, वो कुछ भी काम कर सकते हैं, उनको वो तमाम फैसिलिटीज़ मिलेंगी। ये जो हाईली स्किल्ड प्रोग्राम है, इसको कैनेडा's ग्लोबल हाइपर ग्रोथ प्रोजेक्ट भी कहा जाता है। कनाडा का ये जो ग्लोबल हाइपर ग्रोथ प्रोजेक्ट है, ये सपोर्ट करता है इनोवेटिव हाई ग्रोथ कैनेडियन कंपनीज़ को कि वो अपने सिलेक्ट कर सके अपने क्राइटेरिया के मुताबिक वो लोग जो कि अराउंड द वर्ल्ड मौजूद हैं, जिनकी उन कंपनीज़ को ज़रूरत है। ये जो है कंपनीज़ हैं उनको एडिशनल सपोर्ट भी करेंगी ताकि वो अपने प्रोफेशन में स्केल कर सके, ऊपर जा सके और फ्लरिश कर सके। अच्छा जी, अभी ये क्या है, टॉप टैलेंट की ये जो कंपनीज़ हैं इनको हमेशा जो है वो चाहिए होते हैं इनोवेटिव किस्म के लोग, ताकि वो लोग उधर आके उन कंपनी में आके काम करें और उन कंपनीज़ को दुनिया में जो है ना मुकाम हासिल करने में आसानी हो। अब जो वो कंपनीज़ हैं जो कि सिलेक्ट हुई हैं ग्लोबल हाइपर ग्रोथ प्रोजेक्ट के लिए, वो कौन सी कंपनीज़ हैं, इनमें आती है एडा आती है, अलाया केयर आती है, उसके बाद सेल कार्टा आती है, क्लैरियस आती है, क्लियो आती है, DPG जिसको डचेस ने फार्मास्यूटिकल ग्रुप है, लाइट स्पीड है, वाइव है। इस किस्म की कंपनी जो है वो ग्लोबल हाइपर ग्रोथ प्रोजेक्ट के लिए हैं। अच्छा, इसमें क्या है, जो इस ग्रुप में एम्प्लॉयर्स आते हैं वो परमिट होते हैं हायर हाई स्किल्ड वर्कर्स को करने के लिए, कि वो हायर कर सकते हैं हाईली स्किल्ड वर्कर्स को ग्लोबली और उनको कनाडा ला सकते हैं जब तक ये प्रोग्राम एंड होता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये 2 साल का प्रोग्राम होगा। इनोवेशन स्ट्रीम जो होगा ये तकरीबन 22 मार्च 2026 तक रहेगा, अनलेस इसको दोबारा एक्सटेंड किया जाए। एक्सटेंड की सूरत में होगा अगर जो डिमांड है उन कंपनीज़ की पूरी नहीं होती और स्टिल उनको ज़रूरत पड़ती है हाईली स्किल्ड लोगों की, तो इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है। अभी देखना ये जो कि वर्कर जा रहा है कनाडा जा रहा है, हाईली स्किल्ड वर्कर है, उसको अपनी एलिजिबिलिटी और एप्लीकेशन को किस तरह प्रोसेस करना है। अभी जैसे कि बताया कि ये प्रोग्राम उन लोगों के लिए जो कि पायलट प्रोग्राम में आते हैं, मीन स्पेसिफिक एम्प्लॉयर्स हैं इसके। इसमें क्या चीज़ें चाहिए, इसमें जो 3 चीज़ें चाहिए मेन, जो एम्प्लॉई है उसको एक वैलिड जॉब ऑफ़र चाहिए एलिजिबल पोजीशन के लिए। वो कंपनी जैसे कि मैंने पहले बताया इनोवेशन स्ट्रीम पायलट एलिजिबल एम्प्लॉयर होना चाहिए। उसके बाद जो उसको लिए उसने अप्लाई करना, एग्जेम्पशन अप्लाई करनी है LMIA के लिए, स्पेसिफिक वर्क परमिट के लिए थ्रू IRCC सिक्योर अकाउंट, उस पर आके उसने अपनी जो है एग्जेम्पशन अप्लाई करनी है। तीसरा जो उसने करना है, अपना इंतज़ार करना है वर्क परमिट का डिसाइड हो, अगर वो सक्सेसफुल होता है तो वो मूव करेगा कनाडा। अब हम आते हैं इसके जो है प्रोसेसिंग टाइम के लिए। अच्छा जी, इनोवेशन स्ट्रीम परमिट के लिए प्रोसेस होने के लिए कितना टाइम चाहिए, तो टियर 0 और 1 जो है, अगर आप आउटसाइड कनाडा अप्लाई कर रहे हैं तो इसका तकरीबन 2 हफ्ते टाइम लगना चाहिए 0 और 1 टियर के लिए। और अगर आप जो है विद इन कनाडा हैं इसको अप्लाई करते हैं तो तकरीबन इस पायलट प्रोग्राम की जो प्रोसेसिंग है 1 महीने के लिए होगी। उसके बाद आता है टियर 2 और टियर 3।
اس کی جو پوزیشنز کے لیے جو بھی لوگ اپلائی کریں گے ان کے اوپر یہ 2 ویک کا جو ہے وہ نہیں ہوتا، اپلائی ہوتا ہے، اس میں تقریباً آپ کو تھوڑا ٹائم زیادہ لگ سکتا ہے، لیکن اس کا پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ پبلش نہیں کیا گیا، ابھی تک بتایا نہیں گیا کہ منیمم اور میکسیمم کیا ہوگا۔ اب آتے ہیں ہم وہ کون سے لوگ ہیں جو کہ جیسے پہلے بتایا ایلیجیبل ہوں گے انوویشن اسٹریم پائلٹ کے لیے۔ سب سے پہلے تو ہے ان کے پاس جاب آفر ہونی چاہیے امپلائر کی طرف سے جو کہ گلوبل ہائپر گروتھ پروجیکٹ میں شامل ہو۔ اس کے بعد جو ہے اس کی آفر امپلائمنٹ کی جو ہے وہ ٹیئر 0 1 2 3 کی آکوپیشن کے لسٹ کے مطابق ہونے چاہیے، اور اس کے بعد جو امپلائی ہے وہ کمپٹیٹیو ویجز مینز جو مارکیٹ کی ویجز ہیں اس کے مطابق اس کو ویجز دی جائیں۔ اس کے بعد جو اس کی ویجز ہے وہ انکلوڈ کرنا چاہیے ریویو فرام دی فرسٹ ڈے آف ورک، اور اینولی ہر 1 جنوری سے جو ہے نا اس کی الائن ہونی چاہیے پریویلنگ ریٹ کے مطابق۔ اگر آپ آلریڈی کینیڈا میں ہیں موجود ہیں تو آپ کی ایلیجیبلٹی اس پروگرام کے لیے جو کہ گلوبل ہائپر گروتھ پروجیکٹ ہے اس کے لیے یہ ہونی چاہیے کہ آپ کے پاس ٹیمپرری ریزیڈنٹ ہونی چاہیے، یا آپ ایلیجیبل ہونے چاہیے رجسٹریشن آف اسٹیٹس کے لیے۔ اب جو ویج کی ریکوائرمنٹ ہے وہ جیسے میں نے بتایا کمپٹیٹیو ہونی چاہیے، جیسا کہ جس قسم کا کام ہے اس کی قسم کی ہونی چاہیے، یا آپ کو اس کے لیے آپ بارگین بھی کر سکتے ہیں۔ مینز اگر آپ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ جو کہ ریٹ ادھر چل رہا ہے اس سے زیادہ آپ کو ملنی چاہیے تو آپ ان کے ساتھ اس کے اوپر بارگین بھی کر سکتے ہیں، یا صرف آپ کو دیکھنا پڑے گا جو آپ کی جاب ہے اس میں جو ہائیلی پیڈ لوگ ہیں وہ کتنا آپ کے جو ایکسپیرینس یا آپ کے تجربے کی بنا پہ لے رہے ہیں، یا جو مارکیٹ ریٹ چل رہا ہے اس کے مطابق آپ دیکھیں گے۔ اگر آپ کو جو سیلری ہے وہ آپ کے مطابق نہیں آ رہی ہے تو پھر آپ کہیں گے کہ جی آپ کو جو امپلائر ہے اس کو LMIA لینا چاہیے، ٹھیک ہے، امپلائر جو ہے وہ LMIA اپلائی کرے، اور پھر اس کو مارکیٹ، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے LMIA جو ہے وہ لیبر مارکیٹ امپیکٹ اسیسمنٹ ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس کے مطابق وہ LMIA لے۔ پھر آپ جو ہے نا جب آپ کی اگر ویجز ڈیسائیڈ نہیں ہو سکتی تو پھر آپ جو ایگزیمپشن آف LMIA ہے اس کی ایڈوانٹیج نہیں لے سکتے۔ تو یہ وہ تمام چیزیں تھیں جو کہ میں آپ کو بتانا چاہتا تھا اس اسٹریم میں، جو کہ ایگزیمپشن آف LMIA ہے، وہ لوگ جو کہ ہائیلی سکلڈ ہیں اور وہ جاب آفرز لے سکتے ہیں وہ اس کے تھرو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی چیز ایسی ہو جو کہ آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو نیچے دیے گئے نمبرز پہ آپ کال کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ڈائریکٹلی مجھے میسج کریں تو میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے 003247104678، اس پہ اپنا نام لکھیں، اپنی سٹی لکھیں، اپنی کوئری لکھیں، اور اگر میں سمجھوں گا کہ آپ کو مجھ سے بات کر سکتے ہو تو میرا جو اپائنٹمنٹ کا نمبر ہے وہ 009232146859، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو اپائنٹمنٹ چارجز کا پیمنٹ میتھڈ بتاؤں گا، وہ پے کر کے آپ بات کر سکتے ہیں۔ لاسٹ آف آل میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا یہ ریڈ بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اس کو شیئر بھی کریں اپنے دوستوں کے ساتھ جن کو اس قسم کی انفارمیشن چاہیے۔ تھینک یو، بہت مہربانی۔